बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बहनों की वरासत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का एक नया फ़ैसला सामने आया है। इसमें बात कुछ और की गई है, लेकिन बाज़ लोगों ने इसका मतलब को डिफरेंट निकाल लिया है, मिस इंटरप्रेट किया है इसको। तो उस बात को मैं यहाँ वाज़े करना चाह रहा हूँ। बहुत सी तहरीरें इस अंदाज से सोशल मीडिया पे शेयर हुई हैं कि बहनों को वरासत देने की बजाय मुकदमाबाजी करने पर अदालत ने 5 लाख रुपया बाई को जुर्माना कर दिया। कुछ लोगों ने इसका मतलब ये लिया है कि जायदाद नहीं दी गई, बल्कि 5 लाख रुपया दे दिया गया बहन को। और ये देखें जी, ये तो बड़ा गलत हुआ है। आप कमेंट्स पढ़ें तो उसमें ये बातें आपको मिलेंगी और सुप्रीम कोर्ट पे तनकीद की गई। अब एक्चुअल क्या है वो बात मैं आपके सामने रखता हूँ। और ख़ास तौर पे इस जजमेंट के एंड पे एक बड़ी ज़बरदस्त बात लिखी गई है, उसको बतौर ख़ास मैं आपके सामने बयान करना चाह रहा हूँ। पहले तो केस ये था कि एक बाप ने अपनी सारी जायदाद अपने बेटे को गिफ्ट कर दी। उस बाप के मरने के बाद उसकी बेटी अदालत में चली गई और उसने जाके ये कहा कि मेरा हिस्सा किधर गया है। ये तो जालसाजी हुई है। बाप ने गिफ्ट नहीं की प्रॉपर्टी, ये बाई ने दो नंबरी करके अपने नाम करवा लिया है। अब बाई ने जो सबूत पेश किया अपने हक में, उसने ना तो रजिस्ट्री पेश की यानी हिब्बानामा पेश ना किया ओरिजिनल, ना ही उसने फ़ोटोकॉपी पेश की। उसने क्या पेश किया कि जो रजिस्टर जिस रजिस्टर पे सब रजिस्ट्रार ऑफिस पे में यानी बयान के दौरान जो दस्तखत वगैरह किए जाते हैं, थंब इम्प्रेशन लगते हैं, वो रजिस्टर उसने पेश किया यानी उसकी कॉपी पेश की। अब उस रजिस्टर की तायद में ना तो उसने सब रजिस्ट्रार को बुलाया अदालत में, ना ही कोई दीगर सब रजिस्ट्रार ऑफिस का नुमाइंदा पेश हुआ जो आके तस्दीक करे कि ये रिकॉर्ड जेनवन है। तो अदालत ने इस बुनियाद पे उस बाई के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे दिया कि ना ही तुम्हारे पास रजिस्ट्री है ओरिजिनल, ना ही फ़ोटोकॉपी है। ये तुम जो पेश कर रही हो, रजिस्टर पेश कर रही हो एक, इसमें भी तुमने कोई गवाह वगैरह पेश नहीं किए जो तस्दीक करें कि ये दुरुस्त रिकॉर्ड है। तो लिहाजा उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला हो गया और ये फ़ैसला हाई कोर्ट ने भी उसके ख़िलाफ़ दिया, यानी हाई कोर्ट ने बैन को मालिक करार दे दिया प्रॉपर्टी का। अब वो भाई जो था वो सुप्रीम कोर्ट में आ गया उस फैसले के खिलाफ। तो अदालत ने उसकी अपील खारिज कर दी। अदालत ने कहा कि तुम्हारी अपील नहीं बनती। ना सिर्फ अपील खारिज की यानी बैन को मालिक कायम रखा, बल्कि साथ ही साथ उस पे 5 लाख का जुर्माना भी किया। असल केस ये था, यानी 5 लाख भी दिया गया और साथ में जो ज़मीन है वो भी दे दी गई। अब उस पार्ट को यहाँ पढ़ते हैं। ये जो नंबर 7 है पैराग्राफ, ये बात करता है द अपिलांट डिप्राइव्ड हिज मदर एंड सिस्टर फ्रॉम देयर इनहेरिटेंस। यानी जिस बंदे ने हिबा की थी उसकी बेवा भी मौजूद थी, उसकी बेटी भी मौजूद थी। तो अदालत कहती है कि ना ही बेवा को हिस्सा मिला, ना ही बेटी को हिस्सा मिला। मैनी फीमेल्स डू नॉट हैव द वेयर विदल टू अप्रोच द कोर्ट्स टू obtain देयर राइट्स, कि बहुत सी खवातीन के पास वसाइल ही नहीं होते कि वो अदालत में आके अपना हिस्सा ले सकें। दोज लाइक द रिस्पोंडेंट्स दैट डू सफ़र एंड ऑफन हैव टू वेट फॉर ईयर्स टू गेट व्हाट वाज राइटफुली देयर्स टू बिगिन विद, कि ऐसी खवातीन को फिर कई कई साल इंतज़ार करना पड़ता है अपना हिस्सा लेने के लिए, वो हिस्सा जो शुरू से ही उन्हीं का था। The appellant proceeded on the assumption, like some male heirs do, that even if they eventually lose the case, they would still get the usufruct of the land by illegally retaining its possession over the years spent in the litigation. साथ में अदालत ने कहा कि बहुत से जो मर्द हैं वो इस सोच के साथ भी अदालतों में केस चला के रखते हैं, बहनों को हिस्सा नहीं देते, कि चलो अगर बाद में इनको हिस्सा मिल भी गया तो वो 20-25 साल इनके अदालतों में लग जाएंगे। तो 20-25 साल तो चलें, हम इस ज़मीन को इस्तेमाल करें, इस पे काश्तकारी करें, ठेके पे दें, जो मर्ज़ी हम करें, इतना अरसा तो हम बेनिफिट ले लेंगे। उसके बाद चलो अगर अदालत ने कहा कि ये आपकी बहनों की बनती है तो हम दे देंगे बहनों को। तो अदालत ने कहा कि ये जो शख्स है इसने भी यही सोच के ये केस चलाया हुआ है। मजीद अदालत ये कहती है, दिस अपील शुड नेवर हैव बीन फाइल्ड एंड वी हैव नो हेजिटेशन इन डिसमिसिंग इट। अदालत कहती है ये अपील तो दायर होनी ही नहीं चाहिए थी और हमें कोई झिझक नहीं है इसको खारिज करने में। एंड डू सो विद द कॉस्ट थ्रू आउट, वी आल्सो इम्पोज स्पेशल कॉस्ट्स इन द अमाउंट ऑफ रुपीज़ 5 लाख, कि हम स्पेशल कॉस्ट भी डाल रहे हैं इस बंदे के ऊपर, यानी जिसने अपील की है, यानी जो भाई है उसके ऊपर, कि ये 5 लाख रुपया अपनी बहन को अदा करे। क्यों अदा करे? क्योंकि ऑन द अपीलांट एज द डिफेंस टेकन बाय हिम वाज वैक्शियस एंड फॉल्स, क्योंकि उसने एक पूरा झूठा केस लड़ा और
اس نے جعلی ثبوت عدالت کے اندر پیش کیے. ہو سکتا ہے وہ اصلی ہوں، لیکن کیونکہ اس نے وہ پورے ثبوت پیش نہیں کیے، تو عدالت نے کہا جب تم پراپر ثبوت نہیں پیش کر پائے تو یہ جو کچھ تم دے رہے ہو ان کو جعلی ظاہر تصور کیا جائے گا. اور اس بنیاد پہ اس پہ 5 لاکھ یہ اسپیشل کاسٹ بھی ڈالی. آگے عدالت نے کہا کہ جو ریونیو اتھارٹیز ہیں یہ ان کو پابند کیا جا رہا ہے کہ یہ 5 لاکھ ریکور کر کے تو اس بین کو، یا وہ بین کیونکہ فوت ہو چکی ہے غالباً، تو اس کے وارثان کو یہ 5 لاکھ روپیہ ادا کیا جائے. آگے یہ جو نمبر 9 ہے، یہ میں آپ کے سامنے پیراگراف پڑھنا چاہ رہا ہوں، یہ لاسٹ پیراگراف ہے. اس میں عدالت کہہ رہی ہے بیفور پارٹنگ ود دس ججمنٹ وی وڈ وانٹ ٹو سے دیٹ دا لرنڈ کونسلز شوڈ ریفلیکٹ آن ہو بیسٹ ٹو ایڈوائز ہز کلائنٹس. کہ جو وکلاء ہیں ان کو عدالت کہہ رہی ہے کہ ان کو بھی چاہیے کہ اپنے کلائنٹ کو ایک دیانتداری کے ساتھ اور ایک بہتر قانونی مشورہ دیا کریں. اب یہاں مراد کیا ہے کہ ان کو بتائیں کہ آیا آپ کا کیس بنتا ہے یا نہیں بنتا. ساتھ میں کہہ رہی ہے ناٹ ٹو بیکم این انسٹرومنٹ ٹو پرپیچول انجسٹس، اور جو ناانصافی ہو رہی ہے اور اس ناانصافی کو بڑھانے میں اور ہمیشہ چلانے میں اپنا کردار ادا نہ کریں. کاپی آف دس ججمنٹ ٹو بی سینڈ ٹو دا ریونیو اتھارٹیز. یہاں جو بیسیکلی وکلاء کے حوالے سے بات کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ گائیڈ کریں اپنے کلائنٹس کو کہ جناب آپ کا کیس بنتا ہے یا نہیں بنتا، یا آپ کو بہنوں کو حصہ دے دینا چاہیے، عدالتوں میں نہیں جانا چاہیے. لیکن میں یہ بات آپ کے سامنے یہاں کلیئر کروں جو میں پہلے بھی کر چکا ہوں کئی بار، کہ آپ کو اچھا مشورہ کیوں نہیں ملتا وکلاء سے، اس میں آپ لوگوں کا قصور ہے. آپ کا قصور اس لیے ہے کہ آپ نے کبھی جا کے کسی وکیل صاحب کو فی ادا نہیں کی کہ جناب ہمیں بتائیں کہ اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. آپ اس چکر میں ہوتے ہو کہ جا کے ایک وکیل دوسرے تیسرے چھٹے 10ویں کے پاس بیٹھیں، ان سے جا کے مشورہ کریں اور اس مشورے کے بعد پھر ہم کیس دائر کر دیں. اب جس کے پاس جا کے آپ بیٹھے ہیں ان وکیل صاحب کو بھی پتہ ہے کہ اس نے کون سا کوئی فیس دینی ہے، اس نے تو آگے مفت کی بات کرنی ہے. فیس تو یہ تب دے گا جب کیس ہوگا، تو وہ پھر آپ کو لے کر ہی کیس کی طرف جاتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کیس ہوگا تو فیس ملنی ہے. ویسے یہ 1 گھنٹہ دماغ کھاتا رہے اس نے کون سا کوئی فیس ادا کرنی ہے. لیکن اگر آپ وکیل صاحب کو جا کے فیس ادا کریں گے وہ آپ کو بہترین مشورہ دیں گے. اگر کیس نہیں بنتا ہوگا تو وہ آپ کو روک دیں گے، وہ بولیں گے کہ جناب یہ کیس نہ کرو، اس کے اینڈ پہ یہ رزلٹ نکلنا ہے، بہتر ہے کہ اس کو ادھر ہی ختم کر لو. لیکن آپ بھی کیونکہ مفت کے چکر میں ہوتے ہیں تو مفت میں وہی مشورہ ملتا ہے جو مفت میں ملنا چاہیے. تو بہرحال عدالت نے یہاں وکلاء کو بھی ایک طرح سے آپ کہہ لیں ایک نصیحت کرنے کی، اور ساتھ ہی ساتھ جو بین کو وہ 5 لاکھ روپیہ بھی دیا اور ساتھ میں اس کو زمین بھی دی. اس لیے جو یہ انٹرپریٹیشن کی جا رہی ہے کہ زمین نہیں دی اس کو 5 لاکھ روپیہ دے دیا تو جناب یہ بڑی ناانصافی ہوگی ہے، تو یہ انٹرپریٹیشن درست نہیں ہے.